सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। जब सल्जूकियत जो है दम तोड़ रही थी तो उस वक्त गौस पाक के मुरीदों में नूरुद्दीन जंगी और सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे लोगों को अल्लाह तबारक व ताला ने खड़ा कर दिया, जिन्होंने बैतुल मुकद्दस को फतेह किया। सलाहुद्दीन अय्यूबी 2 मरतबा गौस पाक के मुरीद हुए हैं। एक तो ये कि उनके वालिद गौस पाक के मुरीद थे, बचपने में लेकर आए थे उनको मुरीद कराने के लिए, उस वक्त भी वो मुरीद हुए। लेकिन जब गौस पाक का विसाल हो गया तो गौस पाक के मंजले साहबजादे हज़रत सैयदी अब्दुल रज़्ज़ाक़ क़ादरी अल जिलानी के हाथ पर आज सरे नौ फिर उन्होंने तजदीद बैत फरमाई। और जब सलाहुद्दीन के वालिद ने कहा कि हुजूर मेरे बेटे के लिए दुआ कर, तो दुआ की जाती है तो कहाँ हाथ रखा जाता है? सरों पर, है ना। लेकिन मेरे मुर्शिद का कमाल ही जुदा है। औरों के लिए दुआ करते थे तो सर पे हाथ रख के, सलाहुद्दीन के लिए दुआ की तो गर्दन पकड़ के, गला पकड़ के दुआ की। और फिर अर्ज की, अल्लाह इस बच्चे से वो काम लेना कि क़यामत तक इसके कारनामे की गूंज मौजूद रहे। हाँ, ये है। आज हम तसव्वुफ और तरीकत के नाम पे सिर्फ ये समझते हैं कि तसव्वुफ और तरीकत सिर्फ मालाएं जपने का नाम है, या सिर्फ जो है मलकूत, हाऊत, लाहूत, वहदतुल वजूद और इसी पे कलाम करने का नाम तसव्वुफ है। अच्छी तरह याद रखना, अगर तसव्वुफ में हुसैनियत नहीं है तो वो तसव्वुफ नहीं बल्कि जिंदीकियत है। और सबसे पहले अहले तसव्वुफ की जिम्मेदारी ये है, निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी। हम ये समझते हैं कि दुनिया से आंखें मूंज लेने का नाम तसव्वुफ है, चटाइयों पर बैठ जाने का नाम तसव्वुफ है, लोगों को यह कहना कि एक गाल पे कोई मारे तो दूसरा गाल पेश कर दो, इसका नाम तसव्वुफ है। मालाएं घिस जाए, इसका नाम तसव्वुफ है। मालाएं घिस जाए कभी तसव्वुफ नहीं आ सकता जब तक के दिल का दाना ना फिरे। गौसे पाक फरमाते हैं तसव्वुफ ये है कि दुनिया से कट कर मखलूक की खिदमत में लग जाए, इसका नाम तसव्वुफ है। गौसे पाक फरमाते हैं जो मखलूक का अदब न करे, खालिक का अदब करना उसके लिए कोई मोतबर नहीं हो सकता। तसव्वुफ इसका नाम है। तसव्वुफ ये है खुद भूखे रहो, दूसरों को खाना खिलाओ। सरकार गौसुल आज़म दस्तगीर पीराने पीर ने तसव्वुफ का वो मिजाज पेश किया, वो इम्तिजाज पेश किया, अल्लाह अकबर, शरीयत और तरीकत का वो संगम पेश किया कि गौसे पाक ने एक तरफ अहले मजहब में इनकलाब बपा किया, दूसरी तरफ अहले सियासत में सलाहुद्दीन जैसे लोगों को खड़ा किया, गर्दन पकड़कर दुआ की और सलाहुद्दीन के हाथों बैतुल मुकद्दस फतेह हुआ। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी बिस्तरे मर्ग पर थे, आखिरी सांसें चल रही थी, ये वो बंदा है, कहने को तो सियासी लीडर है लेकिन बड़े बड़े मजहबी पेशवा इससे पीछे हो जाते हैं कि जिस वक्त इनके इंतकाल का वक्त आया तो बड़ी हसरतों के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा था, हर साल सोचता था एक मरतबा हज करूँगा, लेकिन कौम की जिम्मेदारियों ने इतना मौका नहीं दिया कि मैं फ़रीज़ा हज अदा कर सकूं, इसलिए कि मैं तो हज अकबर की तरफ लगा हुआ था, कौम की खिदमत की तरफ, मैं इसलिए हज नहीं कर सका सलाहुद्दीन ने। और सलाहुद्दीन अय्यूबी के जब इंतकाल की घड़ी थी तो कहा, सलाहुद्दीन आपके ख़िलाफ़ लोगों ने इतनी साजिश की है फिर भी लोग आपको मार ना सके। नूरुद्दीन जंगी को तो शहीद किया गया, बड़े बड़े लोगों को शहीद किया गया, आपको शहादत बज़ाहिर आप शहीद नहीं हुए। फरमाया उसका फ़लसफ़ा सिर्फ इतना है कि जब मेरे मुर्शिद ने मुझे दुआ दी थी तो मेरी गर्दन पे हाथ रख कर दुआ दी थी। जिस गर्दन पर गौसे आज़म का हाथ हो उस गर्दन को कोई तलवार कैसे काट सकती? जिस गर्दन पर गौसे आज़म का हाथ हो उस गर्दन को कोई तलवार कैसे काट सकती है? ये सब लोग कादरी थे, नूरुद्दीन जंगी, सलाहुद्दीन अय्यूबी, सलाहुद्दीन के वालिद, ये इनकलाब बपा किया इन लोगों ने। और फिर नए सिरे से चाहे वो सल्जूकियत का खुतबा इन लोगों ने जारी किया, नई जान पैदा की। और बाद में फिर गौस पाक के विसाल के बाद जब तातारी फितना दुनिया में ज़ाहिर हुआ लोगों के सामने, तो फिर यही हुआ कि उस वक्त भी उस फितने को कुचलने के लिए जो बुजुर्गान दीन सामने आए, उनका ताल्लुक भी गौसे पाक की औलाद में से था और हुजूर गौसुल आज़म दस्तगीर के मुरीदों में से था। और उन्होंने फिर जो है हलाकू खान के बेटे
تگودار خان کو اسلام کی دولت عطا کی، لیکن اسلام کی دولت بھی کسی خطاب کی وجہ سے نہیں ملی، ایک جملے نے تگودار خان کی زندگی میں انقلاب برپا کیا۔ جب حضرت غوث العظم دستگیر کے وہ شہزادے جو خراسان میں رہتے تھے تگودار خان سے ملنے کے لیے تاکہ میں اس کو نصیحت کروں، تو اب وہ شکار کر کے واپس آ رہا تھا، اپنے محل کے قریب تگودار خان نے ایک مسلمان کو دیکھا تو تکبر کے لہجے میں مذاق اڑاتے ہوئے اس بزرگ سے کہا، وہ خراسانی بزرگ جو غوث پاک کی اولاد میں سے تھے، کہا کہ میرے کتے کی دم اچھی ہے یا آپ کی داڑھی اچھی ہے؟ تو انہوں نے اتنا خوبصورت جواب دیا، فرمایا تگودار خان اگر میرا خاتمہ ایمان پر ہوا، میرا اللہ مجھ سے راضی رہا تو میری داڑھی اچھی ہے، ورنہ میری داڑھی سے تیرے کتے کی دم اچھی ہے۔ بس ایک ہی جملے نے اس کی زندگی میں انقلاب برپا کیا، اپنے یہاں مہمان ٹھہرا لیا، اور اس کے بعد تگودار خان جو ہے مسلمان ہو گیا، اور پھر اس بزرگ نے اس کا نام احمد رکھا۔ یعنی تاتاریوں کے متعلق جو اقبال کہتے ہیں، ہے آیا شورش تاتار کے افسانے سے پاسباں مل گئے کعبے کو صنم کھانے سے، تو یہ جو صنم کھانے سے پاسبان ملے ہیں تاتاریوں کے ذریعے سے، یہ بھی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات کا تتمہ ہے، اور اس کی جو ہے وہ تکمیل ہے کہ ان کی اولاد کے ذریعے سے یہ انقلاب آیا۔ لیکن پھر تگودار خان نے کہا کہ آپ ابھی تشریف لے جائیں، میں مسلمان ہو چکا ہوں، میں قوم کو ہموار کروں گا، جب آپ آئیں گے، جب قوم ہموار ہو جائے گی تو پھر پوری قوم مسلمان ہو جائے گی۔ لیکن پھر وقت آ چکا تھا، ان کی زندگی مکمل ہو چکی تھی، گئے اور ان کا وصال ہو گیا، لیکن بیٹے کو وصیت کی تھی کہ ایک بار تگودار خان کے پاس ضرور جانا، اور پھر ان کے جانشین جب پہنچے تو پھر لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ دین کے قریب آ چکے تھے، لیکن ایک شخص بہت بڑا طاقتور تھا، اس نے کہا کہ میں اس طریقے سے کہانی کس سے معاذ اللہ سن کے مسلمان نہیں ہو سکتا، میں مرد میدان ہوں، اگر مجھے یا میرے بھیجے ہوئے پہلوان کو یہ شخص پچھاڑ دے تو میں اس کی روحانیت کا قائل ہو جاؤں گا، میں مسلمان ہو جاؤں گا۔ پھر یہ ہوا کہ اللہ اکبر، اس وزیر کا جو بڑا معتمد پہلوان تھا وہ اس کے ساتھ جو ہے مقابلہ طے ہو گیا۔ تگودار خان نے کہا اس بزرگ سے کہ آپ اتنے نحیف کمزور ہیں، اتنے بڑے تاتاری پہلوان سے مقابلہ کرنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے، بڑا نقصان ہو جائے گا، دین مذاق بن جائے گا۔ لیکن غوث پاک کے اس شہزادے نے کہا واللہ کبھی نہیں، ہم اپنے دین کے لیے ہر میدان میں قدم رکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جب تاریخ طے ہو گئی اور میدان کے اندر وہ پہلوان اتراتا ہوا آیا تو وہ بزرگ جو بڑے نحیف و ناتواں تھے، ریاضت اور مجاہدے کی وجہ سے ان کا جسم بالکل لاغر تھا، جیسے ہی میدان میں اترے اس کے اوپر ایک تماچا مارا، اس کی کھوپڑی پھٹ گئی۔ لوگوں نے یہ منظر دیکھا، اش اش کر اٹھے، وہ وزیر بھی اور پوری قوم اسلام میں داخل ہو گئی۔ یعنی تاتاریوں کو اسلام میں داخل کرنے کا شرف بھی حضور غوث العظم دستگیر کے خاندان کو ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے غوث پاک کو مجدد نہیں محی الدین بنا کر، تجدید کرنے والے ہر صدی میں آئیں گے، اب محی الدین قیامت تک کوئی نہیں آئے گا۔ بلکہ غوث پاک خود فرماتے ہیں کہ جب میں چلا، ایک دن میں راستے میں تھا، میں نے دیکھا کہ ایک لاغر سا کمزور سا انسان پڑا ہوا ہے اور وہ مجھے مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ ہم غوث پاک کو مدد کے لیے پکاریں تو لوگ کہتے ہیں شرک ہے، ہم کہتے ہیں کہ ہم نہیں پکارتے، صرف دین بھی جس کو مدد کے لیے پکارے اسے عبد القادر جیلانی کہتے ہیں۔ اچھا میں دین کی بات کر رہا ہوں، اسلام اور ایمان کی بات نہیں کر رہا ہوں الگ الگ۔ صاحب مشکات جو وہ صاحب اشعت اللمعات شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے فرمایا اسلام کہتے ہیں اعمال کو اور ایمان کہتے ہیں اعتقادیات کو، یہ دونوں الگ الگ اصطلاحات ہیں، لیکن جب دین کہا جاتا ہے تو اس میں اسلام اور ایمان دونوں سمٹ آتے ہیں۔ ہاں غوث پاک صرف مجدد ایمانیات نہیں یا مجدد اسلامیات نہیں، جو مجددین ہیں ان کی بھی بڑی شان ہے، لیکن غوث پاک محی الدین ہے، محی الدین۔ دین کہتا ہے میری مدد کرو، میری مدد کرو، اور وہ دین کی شکل میں تھا، راستے میں کنارے انسان کی شکل میں لاغر پڑا ہوا تھا، کہا کہ جب اس نے مجھے مدد